میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ سفینہ مدینہ بس جو ہے مدینہ منورہ کی تیار ہے، قافلے کے اسلام پہ بیٹھ چکے ہیں۔ الحمدللہ وہ سفر کہ جس کا انتظار ہر عاشق رسول کو رہتا ہے۔ شکر خدا کہ آج گھڑی اس سفر کی ہے جس پر نثار جان فلاح و ظفر کی ہے۔ گھڑیاں گنی ہیں برسوں کی یہ شب گھڑی پھری، مر مر کے پھل یہ سل میرے سینے سے سر کی ہے۔ رب کریم ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کو بھی یہ مبارک سفر عطا فرمائے اور اس سفر کی برکتیں ہم سب کو عطا فرمائے۔ پہنچ جائیں گے انشاءاللہ مدینہ۔ درود و سلام پڑھتے رہیے، اشک باری کا ایک خاص سلسلہ رہے اور ذوق و شوق کے ساتھ فضول باتوں سے بچتے ہوئے ہمارا یہ سفر مکمل ہو۔ امیر اہل سنت کی وہ یادیں ہمارے ساتھ ہوں کہ جس طرح باپا یہ سفر فرماتے رہے، اللہ کرے کہ کاش اس کی جھلک ہمیں بھی نصیب ہو جائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ یہ راستہ مدینے جا رہا ہے۔ شرم آتی ہے مجھ کو، کہاں یہ مدینہ کہاں میں کمینہ، نہ وہ ہے تمہارے دکھانے کے قابل، نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل۔ آقا لگاتے ہو اس کو بھی سینے سے آقا، جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل۔ آقا لگاتے مانتے ہیں مجرم ہے مگر آپ کی امتی ہے، آپ کے مدینے میں بڑی امید لیے چھوڑی پھیلایا ہے یا رسول اللہ۔ نہیں جانتا میں مدینے کے آداب، نہیں جانتا میں مدینے کے آداب، پڑھتے رہیے، مدینہ منورہ بس آیا ہی چاہتا ہے۔ صلی اللہ علیہ
सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठो तार अब उठो जरा वो गौर से देखो छाया नूर हर शय पर ये छाया नूर हर शय पर मदीना आने वाला है मदीना आने वाला है सर भी खम आँख भी नम शर्म से पानी पानी सर भी खम आँख भी नम शर्म से पानी पानी क्या करूं नजर नहीं कुछ भी गुनाहगार के पास क्या करूं नजर नहीं कुछ भी गुनाहगार के पास। है लीजिए आप सबको मुबारक हो कि हमारा बंदा वजूद मदीना मुनव्वरा की फज़ाओं में दाखिल हो गया। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शफीअल मुज़निबीन, अस्अलुका शफ़ाअत या रसूलल्लाह, अस्अलुका शफ़ाअत या रसूलल्लाह, अस्अलुका शफ़ाअत या रसूलल्लाह। आपका भागा हुआ मुजरिम, आपका सबसे बड़ा मुजरिम आपके दरबार में हाजिर है। आका आपने फिर करम किया, हमें अपने शहर में बुला लिया। या रसूलल्लाह की शफाअत से बहरामंद फरमाइए, हमें मदीने का अदब अता फरमा दीजिए, हमें इश्क़ व मस्ती अता हो। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। कुछ नहीं है वरना कदमों में आँखें बिछा दूं। गुनाहों के सिवा क्या किया बद सही चोर सही मैं मुजरिम गुनाहगार सही हूँ, मैं कैसा भी सही हूँ तो करीमा तेरा। आका मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुँह मांगी पाएंगे। सरकार में न ला है न हाजत अगर की है, मदीने में भीड़ है फकीरों
अपनी निगाहों को झुकाए रखें, दुरूद सलाम पढ़ते रहें। अब से कुछ देर के बाद मस्जिद नबवी के मीनार शरीफ नजर आना शुरू हो जाएंगे। मुमकिन है आगे जाके गुंबद खजरा का भी दीदार हो, मगर हम अभी नहीं। इंशाअल्लाह तैयार होकर गुस्ल करके नया लिबास पहनकर इमामा शरीफ का ताज सजाकर खुशबू लगाकर इंशाअल्लाह रोते हुए बिलकते हुए मस्जिद नबवी में आना है। फिर आका के रोज़ा अल्लाह का दीदार भी करेंगे, मस्जिद नबवी के नूरानी मीनार भी देखेंगे। सरकार तवज्जो फरमाए, सरकार तवज्जो फरमाए, सरकार तवज्जो फरमाए। हाजिर है दरे दौलत पे गदा, सरकार तवज्जो फरमाए, मोहताज नजर है हाल मेरा, मोहताज नजर है हाल मेरा, सरकार तवज्जो फरमाए। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह।